बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 जनवरी 2025 रोज़ मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। बहरीन में डिजिटल सर्विस मुतासर, शाह फहद पुल पर गाड़ियों की लंबी कतारें लगीं। बहरीनी डिजिटल गवर्नमेंट का कहना है कि मुख्तलिफ नौइयत की डिजिटल सर्विस में पैदा होने वाला तातुल आर्जी था जो अपग्रेडेशन की वजह से हुआ। सबक न्यूज़ के मुताबिक बहरीन में डिजिटल सर्विस के अपग्रेडेशन और मेंटेनेंस की वजह से सऊदी अरब और बहरीन के माबैन शाह फहद पुल पर इमिग्रेशन खिदमात किसी हद तक मुतासर हुई, जिसकी वजह से सरहदी चौकी पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। बहरीनी डिजिटल अथॉरिटी ने कहा कि सिस्टम को जल्द ही अपडेट करने के बाद बहाल कर दिया गया। सिस्टम को अपग्रेड करने का मकसद फराहम की जाने वाली सर्विस के म्यार को बेहतर बनाना है। वाज़ेह रहे कि हफ्तावार छुट्टियों के मौके पर सऊदी अरब और बहरीन के माबैन बड़ी तादाद में मुसाफिरों की आमदोरफ्त होती है। सिस्टम में होने वाले तातुल की वजह से पुल पर गाड़ियों की लंबी कतारें लगी, जिसकी वजह से मुसाफिरों को काफ़ी देर इंतजार करना पड़ा। किंग सलमान रिलीफ सेंटर का पाकिस्तान में शेल्टर और विंटर किट्स की तकसीम का आगाज़। किंग सलमान शाह सलमान जो रिलीफ सेंटर है, उसने पाकिस्तान में साल 2025 के लिए शेल्टर और विंटर किट्स की तकसीम के प्रोजेक्ट का आगाज़ कर दिया। इस्लामाबाद में जारी किए गए एक बयान के मुताबिक किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड एंड रिलीफ सेंटर ने पाकिस्तान में कमज़ोर तबकात की मदद के लिए अपनी सालाना इंसानी हमदर्दी की मुहिम के तहत 84,500 शेल्टर्स और विंटर किट्स की तकसीम के एक अहम मनसूबे का ऐलान किया है। इस्लामाबाद में एक बाज़ाब्ता इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जहाँ सऊदी सफ़ीर भी मौजूद थे। जहर खुरानी का सबब बनने पर 60,000 रियाल तक जुर्माना होगा, SFDA। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने जहर खुरानी के हवाले से सज़ाओं का चार्ट और जवाबत जारी कर दिए। रेस्टोरेंट और अशिया खुर्दनोश की दुकानों के अलावा गोदाम और फैक्ट्रियों पर भी कानून लागू होगा। अखबार 24 के मुताबिक जारी किए गए चार्ट में कहा गया है कि जहर खुरानी साबित होने पर मुतासिर होने वाले फ़ी फ़र्द के हिसाब से 60,000 रियाल तक जुर्माना किया जा सकता है। फूड एंड ड्रग अथॉरिटी का मजीद कहना है कि जहर खुरानी के वाक़यात को रोकने के लिए बनाए गए जवाबत पर अमल करना ज़रूरी है। अथॉरिटी की टीमें खाने पीने की चीज़ों की दुकानों, रेस्टोरेंट और गोदामों का मुस्तकिल बुनियादों पर जायज़ा लेंगी ताकि किसी भी खिलाफ वर्जी पर फौरी एक्शन लिया जाए। जारी किए गए चार्ट के मुताबिक जो होटल, कैफेटेरिया या फास्ट फूड के सेंटर से ली गई जो खाने पीने की चीज़ें हैं, उससे जहर खुरानी का वाक़या सामने आने पर अथॉरिटी की टीमें फौरी तौर पर वहां से खाने पीने के नमूने अपनी तहवील में लेकर उनका मुआयना करेंगी ताकि खुराक में जहरीले मवाद का पता किया जा सके। दुकानों और रेस्टोरेंट वगैरह की अशिया खुर्दनोश में जहरीले मवाद की मौजूदगी साबित होने पर कम अज़ कम जुर्माना 3,000 से 30,000 रियाल होगा। अशिया खुर्दनोश की फैक्ट्रियाँ या गोदाम जहाँ से खाम माल सप्लाई किया गया हो, अगर वो मुतासिर पाए गए तो जुर्माने की रकम डबल की जाएगी, जो कम अज़ कम 6,000 और ज़्यादा से ज़्यादा 60,000 रियाल तक हो सकती है। अथॉरिटी का मजीद कहना था कि जहर खुरानी से किसी के हलाक या जिस्मानी तौर पर माजूर होने की सूरत में मुतासरा दुकान या इदारे के खिलाफ मुकदमा दायर करके चलान प्रोसिक्यूशन के इदारे को भेजा जाएगा, जहाँ से कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। कुवैत में सऊदी मसनूआत की नुमाइश का दूसरा एडिशन। कुवैत में सऊदी मसनूआत की नुमाइश के दूसरे एडिशन का इफ्तिताह नायब सफ़ीर याहिया अल कहतानी ने किया। नुमाइश 1 फरवरी 2025 तक जारी रहेगी। SP के मुताबिक सऊदी अरब की मसनूआत के हवाले से कुवैत में मुनक़्क़द होने वाली नुमाइश के इफ्तिताह के मौके पर नायब सफ़ीर ने कहा, सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट वाज़े हैं, जिनमें नुमाइश के इस दूसरे एडिशन का इनेकाद भी है। नुमाइश के ज़रिए सऊदी अरब की कौमी मसनूआत को दुनिया भर में मुतारिफ करवाया जाएगा। और इसके अलावा उनका कहना था कि नुमाइश के ज़रिए सऊदी कंपनियों के बारे में कुवैती कंपनियों को अहम मालूमात मिलेगी, जिससे दो तरफा तजारती ताल्लुकात के नए दरवाजे खुलेंगे। तकरीब से खिताब करते हुए कुवैती सेक्रेटरी तजारत और सनत ने कहा कि सऊदी मसनूआत कुवैती मार्केट में मौजूद हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि सऊदी मसनूआत की कुवैती मार्केटों में मौजूदगी दरअसल दोनों मुल्कों के मबैन ताउन और भरोसे की अलामत है, जो कुवैती शहरियों की ज़रूरतों के मुताबिक भी हैं। गजा पट्टी लौटने वालों के लिए शाह सलमान मरकज़ की इमदादी मुहिम का आगाज़। शाह सलमान मरकज़ बराए फलाह और इमदाद की जानब से शमाली गजा पट्टी में लौटने वाले पनाह गज़ीनों में खाने पीने की चीज़ों की तकसीम की मुहिम का आगाज़ कर दिया गया। SP के मुताबिक शाह सलमान इमदादी मरकज़ और सऊदी सेंटर फॉर कल्चर एंड फूड एड के ताउन से इमदादी मुहिम शुरू की गई है, जिसके तहत बड़ी तादाद में रज़ाकार वापस लौटने वाले ख़ानदानों में खाने पीने की चीज़ें तकसीम कर रहे हैं, जिनमें पानी की बोतलें, जूसेस, बच्चों के लिए दूध के पैकेट्स के अलावा रोटी और पैकेटों में बंद खाना भी शामिल है। वाज़ेह रहे शाह सलमान इमदादी मरकज़ की जानब से
غزہ پٹی کے متاثرہ فلسطینی عوام کی امداد کے لیے شروع کی جانے والی مہم کے تحت شمالی غزہ میں لوٹنے والوں کو کھانے پینے کی چیزیں تقسیم کی جا رہی ہیں تاکہ انہیں سفر کے دوران فوری طور پر غذائی اشیاء مہیا کی جا سکیں۔ ریاض میں پیچیدہ تعمیر کا شاہکار مکعب ایک حیرت انگیز منصوبہ۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں نیو مربع منصوبے کے تحت دنیا کا سب سے پیچیدہ تعمیراتی ڈھانچہ مکعب تعمیر کیا جا رہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق یہ عمارت ریاض کے جدید ترقیاتی منصوبوں میں سے اہم تصور کی جا رہی ہے جو جدید اور کثیر المقاصد جو تعمیراتی شاہکار ہے۔ ریاض کے بڑے منصوبوں میں منفرد اضافہ ہوگا۔ ریاض میں منعقدہ ریئل اسٹیٹ فورم کے دوران پینل ڈسکشن میں نیو مربع ڈیولپمنٹ کمپنی کے سی ای او مائیکل ڈائک نے بتایا کہ المکعب دنیا کا سب سے جدید اور پیچیدہ ڈھانچہ ہے جو ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی سرپرستی میں تیار کیا جا رہا ہے۔ المکعب کی عمارت 400 میٹر لمبی، 400 میٹر چوڑی اور 400 میٹر بلند ہوگی، جبکہ اس کا مجموعی حجم 1000 میٹر سے زیادہ کا ہوگا۔ المکعب کا زیر زمین رقبہ بھی ہے اور بے حد وسیع ہوگا۔ سرنگ اور تجارتی مراکز پر مشتمل اس علاقے کا حجم دبئی کے مال کے برابر ہوگا اور اس وقت کے ساتھ اسے مزید بڑھایا جا سکے گا۔ اس منصوبے کے اندر کئی بلند عمارتیں تعمیر ہوں گی۔ مکعب کے چاروں کونوں پر امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کے حجم کی عمارتیں بنائی جائیں گی۔ المکعب کے مرکز میں فلک بوس ٹاور بنے گا جو ایفل ٹاور جتنا لمبا ہوگا اور یہ دنیا کا پہلا ایسا ٹاور ہوگا جو کسی عمارت کے اندر تعمیر کیا جائے گا۔ مائک ڈائک نے بتایا کہ مکعب کی چھت 16 ہیکٹر رقبے پر مشتمل ہوگی جو مکمل طور پر رہائشی اور انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کی جائے گی۔ اس حیرت ناک عمارت کے اندر 3,60,000 مربع میٹر کا خوبصورت ڈوم تعمیر کرنے کا منصوبہ بھی اس میں شامل ہے اور اس کا بیرونی ڈیزائن سعودی عرب کے روایتی نجدی طرز تعمیر کو ظاہر کرے گا جو سعودی عرب کی ثقافتی تاریخ کی عکاسی کرتا ہے۔ یہ منصوبہ جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہوگا جو ایک منفرد ورچوئل تجربہ فراہم کرے گا۔ اس عمارت کے اندر موجود لوگوں کو بار بار دنیا کے مختلف حصوں میں ہونے کا احساس ہوگا اور یہ محسوس نہیں ہوگا کہ وہ کسی بند جگہ میں ہیں۔ ریاض میں رہائشی اور کاروباری مواقع کا نیا معیار قائم کرنے والے اس منصوبے میں 4 لاکھ لوگوں کی رہائش کا بندوبست کیا جائے گا، جبکہ ہر سال کروڑوں ٹورسٹ اس حیرت انگیز اور دلچسپ مقام کی سیر کے لیے آئیں گے۔ المکعب منصوبہ سعودی عرب کے بڑے معاشی اور ترقیاتی ٹارگٹ کا حصہ ہے جو جدید طرز زندگی، انٹرٹینمنٹ اور کاروبار کے مواقع کو مزید فروغ دے گا۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت المکعب کا شاندار منصوبہ 2030 تک مکمل ہونے کی امید ہے۔ ریاض سے باہر پولارس نارتھ کیمپ جہاں فطرت کے نظارے ہیں۔ ریاض شہر کی مصروف زندگی سے دور پرسکون ماحول میں فطرت کے نظاروں سے لطف اندوز ہونے کے لیے پولارس نارتھ کیمپ بہترین مقام ہے۔ عرب نیوز کے مطابق ہائیکنگ میں دلچسپی رکھنے والے زائرین اور خاص طور پر فطرت کے نزدیک سے جاننے کی کوشش کے شوقین لوگوں کو یادگار آؤٹ ڈور تجربہ فراہم کیا جا رہا ہے۔ پولارس نارتھ کیمپ کے لیے آنے والوں کو ریاض سے باہر الثمامہ کے علاقے میں قائم کنگ خالد رائل ریزرو لے جاتا ہے جہاں وہ خوبصورت قدرتی مناظر اور جنگلی حیات کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ پولارس نارتھ کے پہلے ایڈونچر پیکیج کو پولارس ہائیک کا نام دیا گیا ہے جس میں شامل گروپ کو مختلف راستوں پر ہائیکنگ کرائی جاتی ہے۔ گزشتہ 50 سال سے محفوظ پہاڑی راستوں اور وادیوں سے گزرنے کا سفر ہے وہ تجربہ کار مقامی گائیڈز کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ الہلال کلب کو نیمار کے متبادل کی تلاش۔ سعودی فٹ بال کلب الہلال نے اسٹار فٹ بالر نیمار سے معاہدہ ختم کرنے کے بعد متبادل کی تلاش شروع کر دی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق باخبر ذرائع نے کہا الہلال کلب رائل میڈرڈ کے اسٹار کھلاڑی روڈریگو کے ساتھ معاہدہ کرنے کے لیے رابطہ کر رہے ہیں۔ ذرائع نے کہا الہلال کی انتظامیہ نے روڈریگو کے ساتھ معاہدہ کرنے کے لیے بڑی آفر تیار کر رکھی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اس کے ساتھ الہلال محمد صلاح کے ساتھ بھی معاہدہ کرنے کا خواہش مند ہے۔ گیسٹ ہاؤس میں پولٹری فارم چلانے والے غیر ملکی گرفتار۔ طائف میونسپلٹی نے گیسٹ ہاؤس میں غیر قانونی طور پر پولٹری فارم چلانے اور معروف برانڈ کے نام سے پیکٹ تیار کرنے مرغیاں فروخت کرنے والے غیر ملکیوں کو گرفتار کر لیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق السیل الصغیر میونسپلٹی نے قانون نافذ کرنے والے ادارے کے تعاون سے کارروائی کی ہے۔ میونسپلٹی نے بتایا کہ ایشیائی کارکنوں نے گیسٹ ہاؤس میں پولٹری فارم کھول رکھا ہے جہاں صحت کے معیار کا خیال رکھے بغیر مرغیوں کو وہاں پر معروف برانڈ کے پیکٹ اور تھیلوں میں پیک کر کے مارکیٹ میں سپلائی کر رہے تھے۔ میونسپلٹی نے کہا موقع سے مرغیوں کے کئی معروف برانڈ کی 90,000 تھیلیاں، جعلی تاریخ ایکسپائری اور سٹیکرز اور 90 زندہ مرغیاں جنہیں ذبح کرنے کے لیے تیار کیا گیا تھا ضبط کر لی گئیں۔ میونسپلٹی نے کہا کہ تجارتی جعل سازی اور بلدیہ کے ضوابط کی خلاف ورزی کے باعث گرفتار شدگان کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حوالے کر دیا گیا۔ ریالٹ کی بات کر لیتے ہیں۔ کچھ پاکستان کے
पैसे भेजने के लिए रियाल रेट की पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक दे रहा है 73 रुपये 58 पैसे, STC पे 73 रुपये 43 पैसे, तहवीरा राजी 73 रुपये 35 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 73 रुपये 80 पैसे, मनीग्राम 73 रुपये 35 पैसे, इंजाज बैंक 73 रुपये 40 पैसे। इंडिया के लिए फौरी बैंक दे रहा है 22 रुपये 83 पैसे, STC पे 22 रुपये 64 पैसे, तहवीरा राजी 22 रुपये 68 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 76 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 55 पैसे, इंजाज बैंक 22 रुपये और 57 पैसे दे रहा है। ये हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।